वेलकम टू द कोर्स। मेरा नाम है पीर मोहम्मद रफ़ीक और मैं आज जो आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ वो एक कोर्स है वाइप के स्टैंडर्ड के नाम से। और इसमें हम क्या डिसाइड करेंगे? इसमें हम डिसाइड करेंगे कि जी क्या स्टैंडर्ड्स जो हैं वो वॉइस ओवर आईपी यूज़ करता है, और हम इसमें एक्सप्लोर करेंगे कि कौन कौन से स्टैंडर्ड्स और प्रोटोकॉल्स और कोडेक्स जो है वो वाइप के स्टैंडर्ड के तौर पे यूज़ होते हैं। वाइप जो है एक सिग्नलिंग प्रोटोकॉल यूज़ करता है जिसका नाम होता है सिप। और सिप प्रोटोकॉल जो है और वाइप प्रोटोकॉल जो है एक वाइप टेक्नोलॉजी का प्रोटोकॉल है सिप। और सिग्नलिंग के अंदर उसके क्या स्टैंडर्ड्स हैं जो कि इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन ने डिसाइड किए हैं, और ये प्रोटोकॉल और ये स्टैंडर्ड जो है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के बनाए हुए हैं। तो सबसे पहला स्टैंडर्ड जो है सिग्नलिंग का और वाइप टेक्नोलॉजी का वो है H323 वर्जन 2। H323 क्या करता है कि ये पैकेट बेस्ड मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन जो है उसका इसको इस्टेब्लिश करता है। पैकेट बेस्ड मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन का मतलब ये है कि पैकेट से मुराद इसमें आईपी के पैकेट्स हैं, और जो चूँकि सिप जो है एप्लीकेशन लेयर का एक प्रोटोकॉल है, तो H323 जो है ये एक वो इनकोडर है या एक वो प्रोटोकॉल है जो सिप के साथ मिलके काम करता है, और उसका काम ये होता है कि मल्टीमीडिया पैकेटिंग बनाना। अच्छा, ये मल्टीमीडिया पैकेटिंग जो है स्पेशली कहाँ पे यूज़ होता है? ये एक नेटवर्क या एक से ज़्यादा नेटवर्क, चाहे वो PSTN नेटवर्क हो, ISDN नेटवर्क हो या IP नेटवर्क हो, उसके ऊपर कॉल को जो है वो ट्रांसमिशन करवाने के लिए इस्तेमाल होता है, रिगार्डलेस के आपका जो है मीडियम वो कौन सा है, IP है, PSTN है या ISDN है। तो कॉल की ट्रांसमिट करने के लिए जो प्रोटोकॉल यूज़ करता है वाइप का टेक्नोलॉजी, उसका नाम H323 वर्जन 2 है। चलते हैं दूसरे स्टैंडर्ड की तरफ, और दूसरा स्टैंडर्ड जो है वो है H225.0। ये स्टैंडर्ड जो है या ये प्रोटोकॉल जो है ये क्या करता है? ये कॉल सिग्नलिंग प्रोटोकॉल है, और ये क्या करता है कि जो आईपी पैकेट्स होते हैं उनकी स्ट्रीम बनाता है मल्टीमीडिया पैकेट्स की। और जिस तरह कि पता चल रहा है कि मल्टीमीडिया पैकेट की अगर ये स्ट्रीम बना रहा है तो डेफिनेटली या तो ये वीडियो स्ट्रीम है, क्योंकि वीडियो के सीक्वेंस भी चाहिए होती है 1 by 1 जो भी सीक्वेंस नंबर है। तो सीक्वेंस के लिए, सीक्वेंस मेंटेन करने के लिए वीडियो को स्ट्रीमिंग की ज़रूरत होती है, सीक्वेंस की ज़रूरत होती है, ताकि फार एंड के ऊपर जो पैकेट्स पहुँचें वो 1 by 1 करके पहुँचें, ताकि वीडियो की कंटिन्यूटी बरकरार रहे। चलते हैं अगले स्टैंडर्ड की तरफ। अगला स्टैंडर्ड है H225.0 NXG। ये स्टैंडर्ड क्या करता है? ये एक सेट ऑफ रूल्स जो है या स्टैंडर्ड जो है, इसका काम ये होता है कि गेट कीपर से गेट कीपर और इंटर डोमेन कम्युनिकेशन को लिए ये यूज़ होता है। तो गेट कीपर से गेट कीपर की कम्युनिकेशन क्या होती है? एक गेट कीपर जो है उसका वन साइड जो है वो IP नेटवर्क्स के ऊपर होता है, और उसका जो दूसरा साइड है वो या तो ISDN पे होगा या पब्लिक स्विच टेलीफोन नेटवर्क के ऊपर होगा। तो ये गेट कीपर टू गेट कीपर की इंटर डोमेन कम्युनिकेशन जो है, आपस में जो गेट कीपर्स बात करते हैं वो इस्तेमाल करते हैं H225.0 NXG का प्रोटोकॉल। चलते हैं अगले प्रोटोकॉल की तरफ और देखते हैं वो क्या करता है। H245 जो प्रोटोकॉल है ये मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन को कंट्रोल करने के लिए यूज़ होता है। मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन का मतलब ये है कि एंड टू एंड जो मूविंग मल्टीमीडिया यूज़ हो रहा है, वॉइस है या ग्राफिक्स या वीडियो है, उसके कंट्रोल के पर्पस के लिए H245 इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि ये स्टैंडर्ड्स हैं और हम स्टैंडर्ड्स को अभी सिर्फ डिस्कस कर रहे हैं कि जी कौन कौन से स्टैंडर्ड्स होते हैं। मज़ीद हर एक स्टैंडर्ड की एक डिटेल है, एक RFC है, एक रिसर्च है जो कि बहुत इंतहाई डीप हो जाएगा।
تو یہ معلوم کرنے کے لیے کہ جی اسٹینڈرڈس صرف کون سے ہوتے ہیں، ہم اس کی انفارمیشن اور نو ہاؤ کر رہے ہیں اس کورس کے اندر. چلتے ہیں اگلے اسٹینڈرڈ کی طرف، اور وہ ہے H.450.X. دیکھتے ہیں کہ یہ اسٹینڈرڈ جو ہے یا یہ پروٹوکول جو ہے وہ کیا کرتا ہے. یہ سپلیمنٹری سروسز دیتا ہے ملٹی میڈیا کے لیے. اور سپلیمنٹری سروسز کس طرح دے رہا ہوتا ہے؟ سپلیمنٹری سروسز یا اضافی سروسز کیا ہوتی ہیں؟ ایک جنرک فنکشن ہوتا ہے، ایک نارمل سے فنکشن کا پروٹوکول ہے جو کہ ایڈیشنل سروسز کی جو ہے سپورٹ کرتا ہے. اور وہ کس طرح کرتا ہے؟ یہ کچھ فنکشنز ہیں، مثال کے طور کے اوپر یہ کچھ فنکشنز ہیں جس کے اندر ایک کال ٹرانسفر فنکشن ہے. کال ٹرانسفر فنکشن جو ہے وہ کیا کرتا ہے کہ ایک سیشن جو انیشیٹ ہوتا ہے وہ ایک نوڈ سے لے کر سیکنڈ نوڈ کے اوپر جاتا ہے، تو اس میں ہولڈ اینڈ ٹرانسفر کا فنکشن جو ہے وہ یوز ہوتا ہے اگر کال ایک جگہ بات کرنے کے بعد مزید دوسری جگہ پہ بات کرنی ہے. تو وہ ٹرانسفر کا فنکشن جو ہوتا ہے وہ فنکشن پرفارم کرنے کے لیے H.450.X استعمال ہوتا ہے. اور ایسا ہی فنکشن ایک ڈائیورژن کا ہے جس میں کال ایک جگہ جا کے سیکنڈ جو نوڈ ہے وہاں جا کے ٹرمینیٹ ہوتی ہے. دین وہاں پہ آئی وی آر اور یا سسٹم جو ہے یہ پتہ کرتا ہے کہ جی اگر کال اس نمبر پہ آئے تو اس کو دوسرے نمبر پہ ٹرانسفر کر دینا ہے. تو یہ ڈائیورژن بھی ایک کال ٹرانسفر کا ہی میتھڈ ہے، لیکن اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ کال پک ہونے سے پہلے ہی دوسرے نمبر کے اوپر ڈائیورٹ ہو جاتی ہے، اور کنڈیشن دیکھ کر ڈائیورٹ ہوتی ہے، لائک 2 رنگ 3 رنگز یا کسی بھی کنڈیشن اپلائی جب ہوتی ہے تو ڈائیورژن پہ چلی جاتی ہے. اسی طرح جو ہولڈ کا فنکشن ہے وہ ہولڈ کا فنکشن بھی یہ کرتا ہے کہ کال کو تھوڑی دیر کے لیے اسٹینڈ بائی کرتا ہے. کال پک ہوتی ہے لیکن اسٹینڈ بائی کے اوپر رہتی ہے، اور کوئی ریسیونگ اینڈ اس کو جو ہے ایکنالج نہیں کر رہا ہوتا ہے. اس طرح کال کو پارک کرنا اور پک اپ کرنا، کال پارک تب ہوتی ہے جب رنگنگ شروع ہوتی ہے، اور پک اپ جب ہوتا ہے جب اس کو کال کو سننے کے لیے کوئی اویلیبل ہو جاتا ہے. اور کال ویٹنگ بھی جو ہے وہ کال ہولڈ کا ایک فنکشن ہے. اور کال ویٹنگ کیا کرتا ہے کہ جب کال دوسری نوڈ کے اوپر ٹرمینیٹ ہوتا ہے تو اس کو ویٹ کیا جاتا ہے کہ انٹل اس کو لائک کوئی پہلے سے کوئی کال چل رہی ہے تو آئی وی آر اس کو ویٹ کرتا ہے اور میسج رپلائی کرتا ہے کہ جی کال آلریڈی جو ہے وہ سنی جا رہی ہے تو آپ تھوڑا سا انتظار کریں. تو یہ بھی ایک ہولڈ کا ایک فنکشن ہے، لیکن اس کے اندر آئی وی آر کا رسپانس شامل ہوتا ہے. اچھا، میسج ویٹنگ انڈیکیشن بھی ہوتا ہے کہ جی اس کے اندر آئی وی آر اپنا رسپانس دیتا ہے، اور اس کو سم ٹائم ہم اس کے اندر یہ بھی کر سکتے ہیں کہ کچھ پیریڈ کے لیے ہم میسج چھوڑ سکتے ہیں جس کے لیے جو کال ہے وہ انتظار کی پوزیشن میں چلی جاتی ہے. اگلے پروٹوکول پہ چلتے ہیں. اگلا پروٹوکول ہے H.323.NXT. H.323.NXT پروٹوکول کیا کرتا ہے؟ یہ پروٹوکول یوز ہوتا ہے ٹیکسٹ اسٹریم کے لیے. ٹیکسٹ اسٹریم یا ڈیٹا اسٹریم کیا ہوتی ہے کہ یہ ریئل ٹائم فیکسنگ کے لیے یوز ہوتا ہے. اور فیکسنگ کے لیے ہوتا ہے کہ ایک کال ہوتا ہے لیکن اس کال کے اندر وائس کے بجائے ٹیکسٹ ڈیٹا ٹرانسفر ہو رہا ہوتا ہے، اور نیکسٹ جو نوڈ ہے ریسیونگ اینڈ ہے اس ریسیونگ اینڈ کے اوپر ایک فیکس مشین لگا ہوتا ہے اور جو اس کال کو ریسیو کرتا ہے اور اس ڈیٹا کو دوبارہ سے ٹیکسٹ کے اندر ٹرانسفر کر لیتا ہے. اچھا، اس میں فیکس H.323.NXT جو ہے یہ ریئل ٹائم پروٹوکول ہوتا ہے، اور یہ T38 جو ہے وہ پروٹوکول یوز کرتا ہے. T38 پروٹوکول کیا ہوتا ہے کہ یہ بہت سارے فیکسز یا فیکس کو ریلے کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے. ریلے کا مطلب یہ ہے کہ ایک گیٹ وے ہوتا ہے جو کہ آپ کی فیکس کالز کو پک کرتا ہے اور اس کو آگے فارورڈ کر رہا ہوتا ہے. یہ ایک پراکسی فنکشن ٹائپ کی چیز ہوتی ہے، تو اس کے لیے T38 پروٹوکول یوز ہوتا ہے. اگلا اسٹینڈرڈ دیکھتے ہیں H.323.NXE. یہ پروٹوکول جو ہے کال کنیکشن بنا رہا ہوتا ہے، لیکن یہ یوزر ڈیٹا گرام پروٹوکول کے اوپر بنا رہا ہوتا ہے. یہ بھی سپ کال ہوتی ہے، لیکن یہ سپ کال جو ہے کال کنیکشن کرتی ہے صرف یوزر ڈیٹا گرام پروٹوکول کے اوپر. فیکسنگ کے لیے یا ایک براڈ کاسٹ کال کے لیے H.323 استعمال ہوتا ہے. اگلے پروٹوکول پہ چلتے ہیں. اگلا پروٹوکول ہے H.323.NXF.
ये प्रोटोकॉल यूज़ होता है सिंगल यूज़ डिवाइस के ऊपर, मतलब एक डिवाइस या एक ऑपरेटर्स के ऊपर एक मरतबा यूज़ होने वाला प्रोटोकॉल होता है। अगला प्रोटोकॉल देखते हैं T38, जैसे कि हम ऊपर भी देख चुके थे कि ये प्रोटोकॉल यूज़ होता है, ये प्रोटोकॉल यूज़ होता है फैसिमल कम्युनिकेशन के लिए। फैसिमल कम्युनिकेशन क्या होती है? ये टेक्स्ट कम्युनिकेशन होती है, जिसको बाज़ औक़ात फैक्स या टेलेक्स वगैरह भी कहा जाता है। अगला प्रोटोकॉल देखते हैं T120 सीरीज़। T120 सीरीज़ क्या होती है? ये डेटा प्रोटोकॉल्स होते हैं जो मल्टीमीडिया कॉन्फ्रेंसिंग के लिए होते हैं। मल्टीमीडिया कॉन्फ्रेंसिंग से यही पता चल रहा है कि एक कॉल जो है वो बहुत एक से ज़्यादा जगह बहुत सारे नोड्स के ऊपर टर्मिनेट होता है एक ही वक्त में। तो एक कम्युनिकेशन मल्टीपल कम्युनिकेशन पे सुनी जा रही होती है, और मल्टीपल कम्युनिकेशन जो है वो एक जगह के ऊपर या बहुत सारी जगहों के ऊपर रिप्लाई की जा रही होती है। वन टू मैनी कनेक्शंस के लिए ये प्रोटोकॉल डिज़ाइन हुआ है T.120 सीरीज़। इसके बहुत सारे मज़ीद ज़ैली प्रोटोकॉल भी हैं जो हम अगली वीडियोस में डिस्कस करते हैं, और इसकी डिटेल्स के लिए हमने अलग से कोर्सेज़ बनाए हैं। अगर आपको इनकी डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो उनके लिए अलग से जो कोर्सेज़ बनाए हुए हैं उनको आप प्लीज़ एक मरतबा देख लें। मिलते हैं अगली वीडियो में।